नाज़रीन, कौमी असम्बली में गाली गलौज का माहौल हुआ और बदतमीज़ी की गई, जिस पे जो है ना काफ़ी रिएक्ट किया और एहतजाज किया, और कासिम खान सूरी ने स्पीकर को मुखातब करते हुए ये मुतालबा किया कि उस शख्स के खिलाफ FIR कराई जाए। आज सुनते हैं उनकी बातचीत। जनाब स्पीकर, मैं सिर्फ ये मुतालिबा करता हूँ, देखिए यहाँ इनका हक नहीं है कि वो यहाँ आके इस किस्म की गलीज गालियां दे। जिन्होंने इनके इसके खिलाफ FIR दर्ज करवाए, ठीक है, ये गाली देने का भी इसके खिलाफ FIR दर्ज करवाए। गाली देने की किसी को इजाजत नहीं है, उसकी पूरी इंक्वायरी कराएंगे। उसको हमने उठाकर बाहर फेंक दिया जिसने बदतमीजी की। इनके खिलाफ FIR दर्ज करवाए। आप तशरीफ रखें, आपका बहुत एहतराम है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जी। बूथ नंबर 1, जनाब फुलन, अभी इसके बाद जनाब राना तनवीर हुसैन, बेगम तहमीना दुल्ताना, जनाब जावेद इकबाल, सैयद जावेद अली शाह जिलानी। उमर अयूब खान साहब, उमर अयूब बचाएगा पाकिस्तान, कौन बचाएगा पाकिस्तान? वोट का हकदार क्या दी नंबर 804? उमर अयूब साहब का माइक खोले। बहुत शुक्रिया जनाब स्पीकर। पहले ऑर्डर इन द हाउस प्लीज, अपनी अपनी निशिस्तों पर तशरीफ रखें। दिस इज नॉट द वे जनाब स्पीकर। लेकिन आप अपनी बात करते हैं, फिर उसके बाद शोर मचाना शुरू कर देते हैं। सर नून नवाज खड़े हैं। सर बहुत शुक्रिया। आई एक्सपेक्ट फ्रॉम यू, बिल्कुल ठीक है, कि जो नाम है ना जी वो रखें कायम। सर जनाब स्पीकर, आपसे मैं गुजारिश करता हूँ, यहाँ पे सर हम लोग डिमांड करते हैं कि ये शख्स कल भी आया था, इससे बेहुदा। स्पीकर साहब जरा तवज्जो कीजिएगा, स्पीकर साहब तवज्जो कीजिएगा। हमें मालूम है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग का बड़ा अच्छा रिलेशनशिप है, पर यहाँ पे हमें आप करें, यहाँ पे ये आखिरी आपका कुर्सी पे मनसे पे बैठे हैं, मेहरबानी करके जरा तवज्जो से सुनिएगा। ये सामने से जरा हट जाए हमारे साथी। इस सीट पर आपके वालिद गिरामी भी तशरीफ फरमा हुए थे। आप लोग तशरीफ रखें, अपनी अपनी निशिस्तों पर तशरीफ रखें। सर स्पीकर माइक दे, आपका माइक पर। जनाब स्पीकर बहुत शुक्रिया। अपनी अपनी निशिस्तों पर तशरीफ फरमाएं ना, ताकि बात समझ आए। जनाब स्पीकर बहुत बिठा दें सबको। जनाब स्पीकर मैं गुजारिश करता हूँ, यहाँ पे सबसे बूथ नंबर 1, नवाबजादा मीर इज्जत के लिए लोग, जमाल खान रईसानी। यहाँ पे जो शख्स बैठा था उसने कल भी बेहुदा गालियां निकाली। पहले हमें ये चेक करा के दे कि इस बंदे का स्पॉन्सर कौन था। कल यहाँ पे किस जरिए ये डाउट आया था यहाँ पे, और ये डाउट जो यहाँ पे बैठा था, मैंने अपने सेक्रेटेरिएट को कह दिया है सर मेरी बात उसको आइडेंटिफाई करें और कैसे हुआ है। सर यहाँ पे स्पीकर साहब इसके खिलाफ आपने FIR करानी है, हम लोग प्रिविलेज मोशन इसके खिलाफ मूव करेंगे। इसकी ताहयात आपने एंट्री इस हाउस में बंद करनी है, और दूसरा इसका आपने चेक करना है कि इसको सजेस्ट किसने किया था कि आपके ये स्पीकर बॉक्स में है। ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है स्पीकर साहब, आपने चेक करना है। आप ठीक कह रहे हैं, इस तरह की हरकत की किसी को इजाजत नहीं दी जा सकती। बिल्कुल। थैंक यू। अच्छा जी, अब नून लीग का वतीरा तो ये रहा कि उनके पास ना बयानिया है, ना प्रोग्राम है, ना कोई इन लोगों की हमदर्दी हासिल करने के लिए उनके पास कोई प्रोग्राम है, ना कोई नारा है, ना कोई शक्ल है, ना कोई अकल है। ये सारी चीज़ें वो कहते हैं नक नासा त्यागू थी बासा, कि कुछ भी नहीं है। तो अब उनके पास सिर्फ और सिर्फ फ्रस्ट्रेशन, गुस्सा, गाली गलोच और बदतमीज़ी, बदज़बानी और चर्ब ज़बानी, इसके अलावा कुछ नहीं रहा। वो कल जो है ना, वो जिनका नाम रखा था इमरान खान ने, वो डेंटोनिक, तो वो जो है ना वो तारड़, वो जनाब उन्होंने बड़ी बढ़ के बातें की और अपने कद से उछल के बहुत ज़्यादा बातें की, और उनकी बातों में चर्ब ज़बानी और बदतमीज़ी के सिवा कुछ ना था। आज भी गालबन उन्हीं की बात हो रही है, इशारतन इन्होंने नाम तो नहीं लिया, वो कौन था बदतमीज़ी करने वाला, बदज़बानी करने वाला, गालियाँ निकालने वाला,
اس کے سپانسر کا بھی جو ہے نا عمر ایوب کہہ رہے تھے، ان کے سپانسر کا پتہ کریں گے وہ کون ہے، اس کے پیچھے کون ہے، اور اس کے تحائیات اس کی پابندی ہونی چاہیے، کوئی ایوان میں نہ آئے، اور اس کے خلاف FIR کرانی چاہیے۔ ویسے اصولی طور پہ یہ بات درست ہے۔ اچھا، وہ فرسٹریشن اور غصے میں کیوں آتے ہیں دوسری کیمپ کے لوگ، جو چاہے وہ پیپلز پارٹی کے ہوں، چاہے وہ مسلم لیگ نون کے ہوں، یا وہ جو اپوننٹ پارٹی ہیں جتنی بھی ہیں PTI کی، ان کو غصہ کس بات پہ آتا ہے؟ اس بات پہ غصہ آتا ہے جیسے ایک نوجوان، اس سے پہلے کہ میاں نواز شریف نے ووٹ ڈالنے آنا تھا، بہت سارے جو ہے نا اپنے جھرمٹ میں بہت سارے ارد گرد کا لوگوں کا حصار بنا کے چلتے ہیں، کیونکہ انہیں پہلے دن وہ کسی نے ماسک اچھال دیا تھا اور کسی طرف سے کچھ اور بھی لوٹا شوٹا بھی آنے کا جو ہے نا اندیشہ ہوتا ہے، تو اس لیے پھر وہ جو ہے نا پروٹیکشن لے گئے، ہیومن شیلڈ میں آتے ہیں وہاں پہ۔ تو ان سے پہلے وہاں پہ جو شخص ووٹ اپنا کاسٹ کر رہا تھا وہ PTI کا بندہ تھا، اس نے نعرہ لگایا، کون بچائے گا پاکستان، عمران خان، عمران خان، ووٹ کا حقدار، قیدی نمبر 804۔ یہ چیز ہے جو ان کے سینے میں ایک تیر کی طرح گھس جاتی ہے، کیونکہ یہ تو باریاں لگا کے آپس میں بندر بانٹ کرنے والی دو پارٹیاں تھیں، اور 30-40 سال سے اس عوام کا اور اس ملک کا بیڑا غرق کر رہی تھی۔ تو اب جو ایک تیسرا فریق جب سامنے آ گیا تو وہ ان کو اچھا نہیں لگتا، کہ اس کے جو لچن ہیں، اس کے جو عادات ہیں، اس کی جو ہیں بیانیہ ہیں ان کے مقابلے میں کہیں زوردار، وہ ان کے لیے ایک ایٹم بم کی حیثیت رکھتا ہے۔ وہ دنوں میں ہی جو ہے نا آ کے تو اتنا زیادہ مقبول ہو گیا کہ پورا پاکستان کل کلاں کو اگر عمران خان 2/3 میجورٹی سے آ جائے، یقیناً اب بھی وہ 2/3 میجورٹی سے اس کی پارٹی جیتی ہوئی تھی، آرٹیفیشلی اس کے جو نا اس مینڈیٹ کو، عوامی مینڈیٹ کو توڑا مروڑا گیا، زیادہ دیر نہیں رہے گا، عدالتوں میں جا کے چیلنج ہو جائے گا، نہیں تو یہ گلی کوچوں میں، سڑکوں پہ اور ایوان میں شور شرابے سے اور اپنا احتجاج ریکارڈ کروانے کے لیے آواز بلند کرنے سے نہ یہ ایوان کو چلنے دیں گے، نہ ان کے نظام کو چلنے دیں گے۔ اب نظام یہ خود میجورٹی آف دا پاکستان اور وہ لوگ جو انٹلیکچول ہیں، جو تبصرہ نگار ہیں، جو اکانومسٹ ہیں، وہ بھی سمجھتے ہیں کہ نظام جو ہے نا ڈیلیور کرنے کے قابل نہیں ہے، یہ نظام صرف 1% ایلیٹ کے مفادات کا محافظ ہے، اور عوام الناس کو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہو سکتا، یہ ڈیلیوری کے قابل ہی نہیں رہا۔ تو اس کا تبدیل ہونا جو ہے نا وہ ریٹرن آن دا وال ہے۔ تو وہ جو ہے نا اس کو غصہ اسی بات پہ آتا ہے کہ جو عمران خان، ایک تو ان کے پاس بیانیہ ہے، ان کا شخصیت ہے، ان کی پرسنالٹی ہے، ان کی پاپولیرٹی ہے، ان کی فلوئنسی ہے، وہ اردو میں بات کر سکتے ہیں، وہ سرائکی میں بات کر سکتے ہیں، انگلش میں بہترین بات کر سکتے ہیں، یہ پرچی پہ بھی غلط پڑھتے ہیں۔ یہ ہے وہ فرق جس کو محسوس کرتے ہوئے عمران خان کو لبیک کہا لوگوں نے، اس کی اپیل کو، اس کو ووٹ دیا، اور آگے ڈے بائی ڈے اس کا ووٹ بینک بڑھتا جا رہا ہے، اور پھر یہ گلی کوچوں اور میدانوں میں بھی اس کے جو دوسرے لوگ ساتھی اکٹھے ہوتے جا رہے ہیں۔ اس میں جو نا وہ محمود اچکزئی آ گئے، پھر وہ جناب مولانا فضل الرحمان بھی ان کی جو موقف ہے اس کی تائید کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، پیر صاحب پگاڑا ان کی تائید کرتے نظر آتے ہیں، جماعت اسلامی جو PDM بنی تھی اس وقت عمران خان کے خلاف، اتنی ہی تعداد میں یہ اپوزیشن میں آ جائیں گی ساری پارٹیاں، صرف اپنے دکھوں کے لیے، اپنی محرومیاں اور عمران خان کے بیانیے کی سچائی کی بنیاد پہ۔ یہ انشاءاللہ بہت جلد ہونا